गुड मॉर्निंग एंड गॉड ब्लेस यू अज़ीज़ तलबा। हमारा आज का उन्वान है पंचायत, जो हमने इससे पहली वाली वीडियो में मुकम्मल कर लिया है। और आज हम सबक में मौजूद मशकी सवालात के जवाबात हल करेंगे और सीखेंगे। इसके मुसन्नफ़ मुंशी प्रेमचंद हैं और सिनफ़ अदब के लिहाज से ये एक अफसाना है। इस सबक के तदरीसी मकासद कुछ यूँ हैं: तलबा को अदल इंसाफ और हक़ को सदाकत की फ़जीलत से रोशनास कराना, देहाती ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं से तलबा को मुतारफ़ कराना, मौजू से मुतल्लिक़ मारूज़ी और मौज़वी और मशकी सवालात हल कर सकेंगे, अहम नसर पारे की तशरीह कर सकेंगे। दर्ज झेल सवालात के मुख्तसर जवाब दें। आपका पहला सवाल है, जुम्मन शेख और अलगू चौधरी में दोस्ती का आगाज़ कब हुआ? जुम्मन शेख और अलगू चौधरी में दोस्ती का आगाज़ उसी ज़माने में हुआ जब दोनों लड़के जुम्मन के वालिद शेख जुमराती के शागिर्द थे। सवाल नंबर 2, शेख जुम्मन की बीवी का खाला की मलकियत के हिबानामे की रजिस्ट्री के बाद खाला से कैसा सलूक था? जवाब, शेख जुम्मन की बीवी ने हिबानामे की रजिस्ट्री के बाद खाला के सालन की मकदार रोटियों से कम कर दी थी और उनकी खातरदारी में भी उनकी खातरदारियां भी बंद कर दी थी। सवाल नंबर 3, अलगू चौधरी के पंच मुकर्रर होने पर शेख जुम्मन क्यों खुश था? इसका जवाब कुछ यूं है कि अलगू चौधरी के पंच मुकर्रर होने पर शेख जुम्मन इसलिए खुश था क्योंकि वो ये ख्याल कर रहा था कि अलगू चौधरी शेख जुम्मन का गहरा दोस्त था, इसलिए उसके पंच मुकर्रर होने पर शेख जुम्मन बहुत ज़्यादा खुश था, क्योंकि वो ये ख्याल करता था कि वो उसके हक में फ़ैसला देगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अलगू चौधरी ने क्या फ़ैसला सुनाया? अलगू चौधरी ने यह फ़ैसला सुनाया कि शेख जुम्मन को खेतों से मकबूल नफ़ा होता है, वो खाला के माहवार खर्चे का बंदोबस्त करे, वरना हिबानामा मनसूख हो जाएगा। अगला सवाल, अलगू चौधरी का फैसला सुनकर शेख जुम्मन का क्या रद्द अमल था? अलगू चौधरी का फैसला सुनकर शेख जुम्मन का ये रद्द अमल था कि वो सन्नाटे में आ गया और अपने अहबाब से कहने लगा, भाई ज़माने में दोस्ती यही है, जो अपनों पर भरोसा करे उसकी गर्दन पर छुरी फेरी जाए। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अलगू चौधरी ने समझू सेठ को बैल क्यों फरोख्त किया? जवाब, अलगू चौधरी के पास बैलों की जोड़ी थी, उनमें से एक बैल मर गया, तो जाहिर बात है वो जोड़ी के बैल थे, और जब उन बैलों में से एक बैल मर गया तो अब एक बैल यानी कि अकेला बैल अब उसके किसी काम का नहीं था, इसलिए उसने अपना बैल समझू सेठ को फरोख्त कर दिया। अगले सवाल की तरफ बढ़े। समझू सेठ ने अलगू चौधरी से खरीदे हुए बैल के साथ क्या सलूक किया? समझू सेठ ने अलगू चौधरी से जो बैल खरीदा था
اس کے ساتھ اس نے بہت برا سلوک کیا. سمجھو سیٹھ نے بیل سے خوب کام لیا اور اس کے چارے اور پانی کی فکر بھی نہیں کی. مہینے بھر میں بیچارہ بیل بہت کمزور ہو گیا اور اس کمزوری کی وجہ سے آخرکار ایک دن وہ اس دنیا سے چل بسا. یعنی وہ اسی حالت میں چل بسا. اگلا سوال، الگو چودھری اور سمجھو سیٹھ نے کون سے تنازع پنچایت کے سامنے پیش کیا؟ دونوں نے الگو چودھری کے بیل کا معاملہ پنچایت کے سامنے رکھا جو کہ سمجھو سیٹھ نے الگو چودھری سے لیا تھا اور بعد میں وہ بیل کام کی زیادتی کی وجہ سے مر گیا تھا. شیخ جمن نے فیصلہ سناتے وقت انصاف کے اصولوں کو کہاں تک پورا کیا؟ اس کا جواب کچھ یوں ہے، شیخ جمن نے فیصلہ سناتے وقت انصاف کے تمام اصولوں کو پورا کیا کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ پنچایت کی کرسی پر بیٹھ کر نہ کوئی کسی کا دوست ہوتا ہے اور نہ دشمن. انصاف کے سوا اسے کچھ نہیں دکھائی دیتا. عزیز طلبہ، جو ہمارا اگلا سوال ہے، آپ نے سبق کو پیش نظر رکھتے ہوئے خالی جگہ پر کرنی ہے. نمونے کے طور پر کچھ سوال جو ہے وہ میں حل کر رہا ہوں، باقی آپ نے سبق کو اچھی طرح پڑھنے کے بعد ان کو خود حل کرنا ہے. جیسے کہ جمن شیخ اور الگو چودھری میں خالی جگہ تھا، تو یہاں کیا آئے گا خالی جگہ میں؟ یارانہ. جمن شیخ اور الگو چودھری میں بڑا یارانہ تھا. بے جمن جب حج کرنے گئے تھے تو خالی جگہ الگو کو سونپ گئے تھے، تو خالی جگہ میں آئے گا اپنا گھر. تو یہ سبق کو اچھی طرح پڑھنے کے بعد آپ نے اس سوال کو خود کرنا ہے. سوال نمبر 3، سبق کو مد نظر رکھ کر درست بیان کے آگے صحیح کا نشان یعنی ٹک کا نشان لگانا ہے اور غلط بیان کے آگے غلط کا نشان لگانا ہے یعنی کراس کا نشان لگانا ہے. پہلا سوال ہے آپ کا، الگو جب کبھی باہر جاتے تو جمن پر اپنا گھر چھوڑ جاتے. تو یہ سوال آپ کا ٹھیک ہے. بے الگو کے باپ نئے انداز کے آدمی تھے. تو یہ غلط ہے. الگو کی ایک بوڑھی بیوہ خالہ تھی. تو یہ بھی غلط ہے. کئی دن تک بوڑھی خالہ لکڑی لیے آس پاس کے گاؤں کے چکر لگاتی رہیں. تو یہ سوال آپ کا ٹھیک ہے. جمن نے بڑھیا کو پیار بری نظروں سے دیکھا. تو یہ غلط ہے. شیخ جمن اپنی خالہ کو ماں کے برابر سمجھتے تھے. یہ بھی ٹھیک ہے. الگو قانونی آدمی نہیں تھے. تو یہ غلط ہے. ایک ایک سوال جمن کے دل پر ہتھوڑے کی طرح لگتا تھا. یہ ٹھیک ہے. یہ درست ہے اور اس پر ٹک کا نشان لگانا ہے. جو غلط ہے ان کے آگے کراس کا نشان لگانا ہے اور جو ٹھیک ہیں وہ آپ نے صحیح کا نشان لگانا ہے. پنچایت کے ایک ہفتے بعد ایک بیل مر گیا. یہ غلط ہے. سمجھو سیٹھ منڈی سے تیل نمک لاد کر لاتے اور گاؤں میں بیچتے تھے. یہ بھی ٹھیک ہے.
रामधन ने पहला नाम जुम्मन का सुना तो कलेजा दग से हो गया, ये गलत है। शेख जुम्मन को पंच बनकर अपनी जिम्मेदारी का एहसास न हुआ, तो ये गलत है। सवाल नंबर 4 और 5 ये भी आपने खुद करने हैं। दर्ज झेल अल्फाज के मुआयने लिखने हैं, तो आपने लुगत की मदद से इन अल्फाज के मुआयने लिखने हैं। आपके लिए ये छोटी सी सरगर्मी है, जैसे कि मैंने तफसीलन इस सबक का ख़ुलासा जो वो बयान किया है, और उम्मीद करता हूँ कि आपने इस कहानी को अच्छी तरह समझा होगा। तो इस सबक का ख़ुलासा जो है आपने अपने लफ्ज़ों में लिखना है, और दूसरी सरगर्मी है आपने इस पैराग्राफ की तशरीह करनी है, सबक का उन्वान और मुसन्नफ़ का नाम भी लिखना है। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।